नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि ख्वाजा आसिफ ने गिरफ्तारी से पहले आखिरी कॉल किसको की थी, उनके मोबाइल पर आखिरी मैसेज किसका था और इस मैसेज के क्या दो अहम नुकात थे और ख्वाजा आसिफ की पिछले 3 हफ्तों में 2 अहम मुलाकातों का मामला क्या है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी ख्वाजा आसिफ ने गिरफ्तारी से पहले आखिरी कॉल किसको की थी और गुज़िश्ता 3 हफ्तों में उनकी 2 अहम मुलाकातों का मामला क्या है। आपको इस इशू के मुतल्लिक 2 हैरानकुन वाक़यात और उनसे जुड़े दिलचस्प हक़ाइक़ बताते हैं ताकि आप खुद तमाम डॉट्स को कनेक्ट करके यानी कड़ियों से कड़ियाँ मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि ख्वाजा आसिफ चंद माह पहले कहीं से ये यकीन दहानी हासिल कर चुके थे कि नैब उन्हें गिरफ्तार नहीं करेगा। इस पूरे मामले में 2 मुलाकातें और कुछ 2 तरफा यकीन दहानियां भी शामिल थीं। इन यकीन दहानियों के बाद ख्वाजा आसिफ असल में ताबेदार बनकर हर वो काम कर रहे थे जो उन्हें सौंपा गया था, लेकिन फिर एक खास वजह से बाजी पलट गई। ये 2 मुलाकातें और 2 तरफा यकीन दहानियां क्या थीं और आखिर में बाजी क्यों पलटी, उसकी पूरी तफसीलात भी आपको बताएंगे। लेकिन पहले आपको इसी मामले से जुड़े चंद नए हक़ाइक़ और ताज़ा इंकशाफात से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का कॉन्टेक्स्ट है, यानी जो ख़ास किस्म का सियाको सबाक है, उस सियाको सबाक को भी अच्छी तरह जान सकें। तो मामला ये है कि ख्वाजा आसिफ जो किसी वक्त फ़ौज के सख्त मुखालिफ थे और कौमी असम्बली में भी फ़ौज के ख़िलाफ़ सख्त तकरीरें कर चुके थे, उन्होंने नवाज शरीफ की वज़ारत उज़्मा और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ख़त्म होने के बाद आर्मी चीफ जनरल बाजवा से अच्छे ताल्लुकात बनाने की सर तोड़ कोशिशें की। उन्होंने 2018 के इलेक्शन में एक हैरानकुन काम भी किया था जिसकी बाद में ख्वाजा आसिफ और आर्मी चीफ जनरल बाजवा दोनों की जानिब से तस्दीक भी की गई थी। वो काम ये था कि इलेक्शन की शाम ख्वाजा आसिफ ने आर्मी चीफ जनरल बाजवा को बराह रास्त फ़ोन किया और उनसे कहा था कि उन्हें मुबैना तौर पर धांधली के ज़रिए इलेक्शन हरवाया जा रहा है। इस पर आर्मी चीफ ने ख्वाजा आसिफ को जवाब दिया था कि धांधली के ज़रिए ना तो कोई इलेक्शन जीतेगा और ना ही कोई इलेक्शन हारेगा। चंद माह पहले जब आर्मी चीफ की पार्लिमानी रहनुमाओं से मुलाकात हुई जिसमें शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो भी शरीक थे, तो उस वक्त इन पार्लिमानी रहनुमाओं ने 2018 में मुबैना धांधली का मामला उठाया था। इस मौके पर आर्मी चीफ ने ख्वाजा आसिफ को उनकी फ़ोन कॉल के मुतल्लिक याद करवाया था और कहा था कि अगर इलेक्शन के दिन धांधली हुई होती तो वो आज कौमी असम्बली के रुकन ना होते। बहरहाल वापस आते हैं इस मामले पर कि ख्वाजा आसिफ ने गिरफ्तारी से पहले आखिरी कॉल किसको की और उनकी पिछले 3 हफ्तों में मुलाकातों का मामला क्या है। तो पहले तो आपको आगाह करें कि ख्वाजा आसिफ ने
اسٹیبلشمنٹ یعنی فوجی قیادت کے کتنے قریب ہونے کی کوشش کی، اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے معاملے پر نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان تمام رابطہ کاری خواجہ آصف ہی کرتے رہے۔ خواجہ آصف ہی نون لیگ کے وہ رہنما تھے جنہوں نے نواز شریف کو قائل کیا تھا کہ نون لیگ کو جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کی حمایت میں ووٹ ڈالنا چاہیے۔ انہوں نے نواز شریف کو یقین دلایا تھا کہ ایکسٹینشن کی حمایت کے بدلے انہیں اور مریم نواز کو ریلیف ملے گا، لیکن بعد میں توقع کے مطابق ایسا نہیں ہو سکا۔ اس کے بعد جب حکومت کے خلاف اپوزیشن اتحاد بننا شروع ہوا تو خواجہ آصف نے آصف علی زرداری پر براہ راست الزامات لگانا شروع کر دیے۔ میاں نواز شریف کو اس وقت اطلاع ملی کہ خواجہ آصف اصل میں اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر اپوزیشن میں پھوٹ ڈلوانا چاہتے ہیں۔ اس معاملے پر میاں نواز شریف اتنے برہم ہوئے کہ خواجہ آصف سے باقاعدہ جواب طلبی کی گئی اور ان سے کہا گیا کہ وہ باقاعدہ بیان جاری کر کر آصف علی زرداری سے معذرت کریں، اور پھر خواجہ آصف کو معافی اور معذرت کا بیان بھی جاری کرنا پڑا۔ اور اب بات کرتے ہیں خواجہ آصف کی آخری کال اور حالیہ ملاقاتوں کی، اور ساتھ ہی آپ کو مختصراً یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان پر دبئی کی فرم کے حوالے سے کیا حیران کن الزام ہے۔ وہ الزام یہ ہے کہ خواجہ آصف نے اپنے اثاثوں کے ذرائع کے متعلق نیب کو بتایا کہ انہوں نے UAE کی ایک فرم میں ملازمت کر کے 13 کروڑ روپے کمائے۔ نیب کے مطابق جب اس معاملے پر خواجہ آصف سے اس فرم میں ان کے کام کی نوعیت اور تنخواہ لینے کے دستاویزی ثبوت مانگے گئے تو وہ کوئی ایسی دستاویز پیش نہیں کر سکے جس سے ثابت ہو کہ انہوں نے اس فرم میں کام کیا یا انہیں اس فرم سے کوئی تنخواہ ملتی رہی۔ نیب کے مطابق خواجہ آصف نے دبئی میں اپنی ملازمت کی جو مدت بتائی اس دوران وہ اصل میں پاکستان میں ہی مقیم تھے۔ اس کے علاوہ خواجہ آصف پر اپنے ملازم کے نام پر طارق میر اینڈ کمپنی چلانے کا الزام بھی ہے۔ اس کمپنی کے اکاؤنٹ میں 40 کروڑ روپے جمع کروائے گئے، لیکن یہ رقم کہاں سے آئی اس کے ذرائع نہیں بتائے گئے، یہ نیب کا دعویٰ ہے۔ بہرحال بات کرتے ہیں خواجہ آصف کی آخری کال اور ان کی حالیہ اہم ملاقاتوں کے ایشو پر۔ تو معاملہ یہ ہے کہ خواجہ آصف پچھلے 3 ہفتوں سے اسٹیبلشمنٹ سے رابطوں کے بعد نیشنل ڈائیلاگ کی راہ ہموار کرنے کے لیے بہت ایکٹیو تھے۔ وہ مفاہمتی پالیسی کے حوالے سے شہباز شریف کے کیمپ میں جا چکے تھے۔ ان کی پچھلے 3 ہفتوں میں 2 اہم نوعیت کی ملاقاتیں بھی ہوئی تھیں۔ خواجہ آصف کی مفاہمتی پالیسی کی وجہ سے انہیں کچھ ماہ پہلے گرفتار نہ کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی گئی تھی اور اسی وجہ سے وہ قدرے ریلیکس بھی تھے۔ خواجہ آصف کی گرفتاری کی جو وجہ مریم نواز نے بتائی، اصل میں اس وجہ کا ایک حصہ کچھ اور ہے۔ مریم نواز نے یہ تاثر دیا کہ خواجہ آصف کو اسٹیبلشمنٹ نے بلا کر کہا تھا کہ اگر وہ نواز شریف کا ساتھ چھوڑ دیں تو ان کے کیسز 15-20 دن میں ختم ہو جائیں گے، ورنہ انہیں سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مریم نواز کے بقول خواجہ آصف نے اس دھمکی پر 2 ٹوک جواب دیا کہ وہ نواز شریف کو نہیں چھوڑ سکتے، جس نے جو کرنا ہے وہ کر لے۔ لیکن مریم نواز خود بھی جانتی ہیں کہ خواجہ آصف پچھلے 1.5 سال سے اس قسم کی جرت اور بہادری کے قائل نہیں رہے۔ انہوں نے کئی مرتبہ
विकेट के दोनों तरफ खेलने की कोशिश की और मरियम नवाज ने एक मर्तबा उनसे इस मामले पर नाराज़गी का इजहार भी किया था। दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ ने मीडिया के सामने अपनी गिरफ्तारी के हवाले से इस्टेब्लिशमेंट की तरफ कोई इशारा नहीं किया, बल्कि इसका इल्ज़ाम वज़ीर आज़म इमरान खान पर लगाया। जानने वाले जानते हैं कि ख्वाजा आसिफ गुज़िश्ता कुछ अरसे से इस्टेब्लिशमेंट की गुड बुक में आ चुके थे। खुद लीगी हलके भी इसका एतराफ़ करते हैं। ख्वाजा आसिफ को जब पता चला कि नैब की टीम उनकी गिरफ्तारी के लिए पहुंच चुकी है तो उन्होंने मरियम नवाज को कॉल करके इससे आगाह किया। ज़राए के मुताबिक ख्वाजा आसिफ से राब्ते में रहने वाली अहम शख्सियात ने उन्हें चंद रोज़ पहले कुछ मैसेज भी भिजवाए थे और इन मैसेजेस में कहीं भी ये तासुर नहीं था कि उनके खिलाफ कोई कार्रवाई होने वाली है। इस पूरे मामले में समझने वाली बात यह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान नून लीग में नवाज शरीफ के बाद जिस शख्सियत को सबसे ज़्यादा नापसंद करते हैं या जिस शख्सियत से सबसे ज़्यादा नफ़रत करते हैं वो ख्वाजा आसिफ हैं। अगले प्रोग्राम तक के लिए खुदा हाफिज़।